नाज़रीन आदाब, वाइटल न्यूज में आपका इस्तकबाल है। मगरबी बंगाल के अदबी मंजरनामे की बात करें तो ये कहा जा सकता है कि मगरबी बंगाल अहद कदीम से ही उर्दू अदब का गहवारा रहा है, जहां मुसलसल अदबी बेदारी तहरीकें देखने को मिलती रही हैं। इन्हीं रिवायत की पासदारी करते हुए गुज़िश्ता रोज कोलकाता के मज़ाफ़ात का शहर कमरहट्टी के कोलकाता मैरिज हॉल में डॉक्टर सलमा खातून की किताब मगरबी बंगाल में उर्दू तहकीक की रस्म हुई, जिसकी सदारत प्रोफेसर आसिम शहनवाज शिबली ने की। आइए इस तकरीब की झलकियों से आपको रूबरू कराया जाए। ईमान के साथ दुनिया से रुखसत हो गए, हम सब के लिए मग़फ़िरत फरमा, ईमान के साथ ईमान से खातिम फरमा। इस मजलिस को कबूल कर। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिhi व नबiyyi मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रहमतुल्लाहि व रहमतुल्लाहि व अला। इस तकरीब की नक़ाबत मगरबी बंगाल के कोहनामश शायर व अदीब मुमताज़ अनवर ने की। जलसे का आगाज़ कारी मोहम्मद इम्तियाज़ आलम मुदर्रिस आला जामिया मोइनिया ने तिलावत कुरान पाक से की और अजीज़ी नसीम अख्तर ने अपनी मुतरन्नम आवाज़ में नाते रसूल गुनगुनाकर महफिल को बावकार बना दिया। जलसे का इफ्तिताह यकीन फाउंडेशन के रूह रवां और रहबर फाउंडेशन के रहबर ख़ास मौलाना रोशन जमीर ने की। साथ ही साथ मुसन्निफ़ा को मुबारकबाद देते हुए मौसूफ़ ने कहा कि किताबें तारीख़ का हिस्सा होती हैं, जिसके ज़रिए कौम व मुल्क की तकदीर संवारने में मदद मिल सकती है। डॉक्टर जावेद हुमायूं ने अपने ख़यालात का इजहार करते हुए कहा कि ये किताब आने वाली नस्लों के लिए सूदमंद साबित होगी। हलीम साबिर ने कहा कि मगरबी बंगाल में उर्दू तहक़ीक़ के हवाले से जो किताब मंजर-ए-आम पर आई है, यह मगरबी बंगाल के अदबी ख़जाने में अजाफ़े का बास बनेगी। डॉक्टर रज़ी अहमद ने खालिक किताब की पजीराई करते हुए कहा कि मगरबी बंगाल में उर्दू तहक़ीक़ के उन्वान से जो किताब मंजर-ए-आम पर आई है, इस सिलसिले को मज़ीद दराज होने की ज़रूरत है। खालिक किताब डॉक्टर सलमा खातून ने अपनी दिली खुशी का इजहार करते हुए अपने उन मावनीन व मोहसिनीन का भी शुक्रिया अदा किया, जिनमें अलहाज गुलाम मुर्तज़ा अली मरहूम, प्रोफेसर यूसुफ तकी मरहूम, प्रोफेसर आसिम शहनवाज शिबली, संजर हलाल भारती, साहिद शाज के नाम काबिल जिक्र हैं, जिनके बगैर ये सफ़र दुश्वार कुन था। सदर जलसा आसिम शहनवाज शिबली ने कहा कि मगरबी बंगाल में उर्दू तहक़ीक़ की तख्लीक़ का डॉक्टर सलमा खातून इस किताब के ज़रिया ये साबित कर दिया है कि उनके अंदर भी एक तख्लीक़कार पल रहा है। उनके मोहसिनीन व असातिज़ा की मदद से उनकी सलाहियतों को और निखारा जा सकता है। मौलाना ताजुद्दीन मिसबाही खतीब व इमाम गरीब नवाज मस्जिद कमरहट्टी ने इजहार तशक्कुर पेश करते हुए तकरीब के मुलतवी होने का ऐलान कर दिया। फैमिली बैकग्राउंड सपोर्ट की अगर बात की जाए तो फैमिली सपोर्ट कहाँ तक आपको मिला कि आज बंगाल में उर्दू तहक़ीक़ के हवाले से ये किताब जो मंजर-ए-आम पे आ गई है? फैमिली तो मेरे बचपन से ही सपोर्ट रही है। पैदा जब हुई तो अब्बू ने तालीम की राह दिखाई और एमए तक तो शादी से पहले ही हासिल कर ली थी, पर पीएचडी मतलब मेन जो पढ़ाव होता है जहाँ से, उसका असल हकदार मेरे सर ने मेरे हर कदम पर, जैसे ऐसा लगता था कि मैं एक वर्ड पढ़ती तो मेरे पीछे खड़े रहते कि मैं रुकूं नहीं, मतलब इस तरह से वो मेरे ढाल बनकर खड़े रहे। उनका ये कहना था कि अगर तुमको पढ़ना है तो मेरी फिक्र छोड़ दो, जब तुम अगर मुझे खाने नहीं भी दोगी तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर तुम्हारी तालीम ज़्यादा जरूरी है। अब बस अगर मैं यही कहूँगी कि उनकी वजह से आज मैं पीएचडी की भी डिग्री हासिल कर पाई हूँ और किताब भी मेरे मन में आया। एक जो सबसे अहम सवाल है अहलियान कमरहट्टी के लिए कि आप कमरहट्टी वालों के लिए एक आइकॉन बन गए हैं। अगर ये कहा जाए जो 100% सही है, सच है
کہ کمرہٹی میں پہلا PhD خواتین میں حاصل کرنے والی نام اگر کہا جائے تو ڈاکٹر سلمیٰ خاتون کا. ساتھ ہی ساتھ مصنفہ کے حوالے سے اگر کہی جائے کوئی بات ادب پر کسی کی کتاب منظر عام پر آئی ہے تو وہ بھی نام ڈاکٹر سلمیٰ خاتون کا ہے. کا پیغام دینا چاہتے ہیں بالخصوص کمرہٹی کے خواتین کو؟ دیکھیے یہ تو بس میری کوشش ہے کہ جس وقت ہم لوگ گھر سے نکلنا شروع کیے تھے نا اس وقت لڑکیوں کو اجازت نہیں ہوتی، کالج تو خاص طور سے وہ 12 کلاس پڑھ لی تو بس ہائی اسکول ہی تک آپ وہیں تک ہے، اس کے بعد سے آپ کو آگے نہیں ہے. پر گھر سے بھی فائٹ کیا ہم نے کہ نہیں پڑھنا ہے، کالج جانا ہے. تو یہی میرا پہلا قدم تھا کہ اگر ہم نکلیں گے تو ہمارے پیچھے اور بھی لڑکیاں اور بھی فیملی تیار ہوگی. تو بس سمجھیے کہ مجھے بہت اچھا بھی لگ رہا ہے کیونکہ آج صرف میرے پاس ہی صرف ڈاکٹریٹ کی ڈگری ہے تو اور بھی لڑکیاں جو ہے جو PhD کر رہی ہیں، MPhil کر رہی ہیں. تو اگر میں ان کے لیے راستہ بنی تو مجھے بہت خوشی محسوس ہے. چلیے بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا سا وائٹل نیوز کولکاتہ میں پروفیسر آصف سنور صاحب کا استقبال. سر آپ کا استقبال ہے. آج جس موضوع کے تحت ہمیں آپ سے بات کرنی ہے وہ یہ کہ آج مغربی بنگال میں اردو تحقیق کے حوالے سے جو کتاب منظر عام پر آئی ہے، اگر ان مصنفہ کا نام نہیں لیا جائے تو یہ ہفتہ ہوئی ڈاکٹر سلمیٰ خاتون، جنہوں نے مضافات میں یوں کہا جائے تو ادب میں یہ پہلا مقام انہوں نے حاصل کیا ہے. چونکہ کمرہٹی مزدوروں کی بستی ہے اور یہاں سے نکل کر کلکتہ کا سفر اور اس جانفسانی کے ساتھ اور نہایت ہی کاوشوں کے ساتھ انہوں نے اس کامیابی کو عبور کیا ہے. اس پہ سر تھوڑی سی دیکھیے، سلمیٰ خاتون گرچہ کمرہٹی کی ہے لیکن جب انسان اپنے علاقے سے تھوڑا دور نکلتا ہے تو اس کے ذہن کو وسعت بھی ملتی ہے، اور جب طالب علم اگر تھوڑا سا ذہین ہو تو اس کو آگے بڑھنے کے راستے خود بخود ملنے شروع ہو جاتے ہیں. سلمیٰ خاتون شروع سے پڑھنے لکھنے کی طرف راغب تھیں، جس کا نتیجہ یہ ہوا اور اس سے بھی بہت زیادہ اہم رول ہوا کہ ان کو اساتذہ بھی بہت اچھے ملے. وہ اساتذہ جو کالج میں یونیورسٹی میں پڑھائے وہ تو ملے ہی ملے، آس پاس بھی انہوں نے اچھے اساتذہ کو تلاش کیا، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو سیکل کرنے کا عمل جاری رکھا اور مغربی بنگال میں اردو تحقیق جیسی کتاب ان کی منظر عام پر آئی. انہوں نے صرف محققوں کو تلاش کرنے کا فریضہ ہی انجام نہیں دیا بلکہ یہ بھی ثابت کیا کہ ان کے اندر بھی ایک تحقیق نگار پل رہا ہے، جسے اگر تھوڑی سی فراغت ملے، تھوڑی سی اس کو گائیڈنس مل جائے، اس کو تھوڑی سی سربراہی ملے، سرپرستی ملے تو یقیناً وہ کمرہٹی کیا بنگال کا نام اونچا کر سکتی ہے. سلمیٰ خاتون میں یہ پوٹینشیلٹی وافر مقدار میں موجود ہے. میں اس کتاب کا خیر مقدم کرتا ہوں کہ ایک خاتون نے پہلی بار ایک ایسے موضوع پر کام کرنے کی کوشش کی جس کی طرف ہمارے بہت سارے مردوں کی نگاہ بھی نہیں پڑتی تھی، اور خصوصی طور پر بنگال میں نثر سے زیادہ نظم کی طرف لوگ توجہ دیتے ہیں، اور نثر میں بھی توجہ دیتے ہیں تو جو فرسودہ چیزیں ہوتی ہیں انہی کی طرف ان کے قدم بڑھتے ہیں. لیکن تحقیق جیسے ایک ثقیل سخت چیز کو انہوں نے اپنے قبضے میں کرنے کی کامیاب کوشش کی. میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. سر ایک آخری سوال یہ کہ جس طرح کی باتیں ابھر کر سامنے آ رہی ہیں کہ کتاب میں کچھ ایسے قلمکار کے نام ابھی تک اس میں درج نہیں ہوئے ہیں جنہیں مزید ان پر کام ہونے کی ضرورت ہے، تو یہ کہیں نہ کہیں ایک یہ نقطہ ہے جس کو آگے تک لے جانے کی ضرورت ہے. سر اس کے بہت اچھا سوال آپ نے کیا. یہ واقعی دیکھیں، ایک تو خود تحقیق جو ہے وہ کبھی بھی مکمل نہیں ہے. ہم نے جو تحقیق کی اس میں خامی بھی ہو سکتی ہے. ایک دوسرے یہ کہ ہماری اپنی نگاہ بھی جہاں تک پہنچی وہاں تک ہم نے اس کو سمجھنے کی کوشش کی. تیسرے یہ کہ خود مصنفہ نے اپنے پیش لفظ میں یہ لکھ دیا ہے کہ میں نے صرف ان محققوں کو اس کتاب میں شامل رکھا ہے جنہوں نے تواتر کے ساتھ تحقیق کا کام انجام دیا ہے.
اور ان لوگوں کو بالکل نہیں رکھا ہے جنہوں نے PhD کی تھیسس مکمل کی اور اسے کتابی صورت میں پیش کر دی، کیونکہ میں اسے تحقیق کا کام نہیں سمجھتی ہوں، وہ ان کو ان کی ضرورت ہے جو کتاب کی صورت میں آ گئی۔ تو ایسی صورت میں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کچھ نام چھوٹ گئے ہیں، بالکل چھوٹے ہوں گے، لیکن کوئی ایسا نام نہیں چھوٹا ہے جس پر محترمہ کو یعنی سلمیٰ خاتون کو یہ کہا جائے کہ آپ سے فاش غلطی ہوئی ہے نا۔ تو ہاں چھوٹا ضرور ہے، لیکن آئندہ انہوں نے خود بھی اس کا یہ کیا ہے، اعادہ کیا ہے کہ ہم آئندہ ایڈیشن میں اس کو مکمل کرنے کی کوشش کرے گا۔ وہ بھی ایک دو نام ایسے ہیں جیسا کہ جاوید ہمایوں صاحب نے کہا کہ پروفیسر منصور عالم اور پروفیسر ظفر گاندھی کے نام اس میں شامل نہیں ہیں، تو شاید ہو سکتا ہے کہ ان کا سفیر بالگرامی ظفر گاندھی صاحب کی کتاب ہے جو تحقیقی کتاب ہے، لیکن چونکہ وہ ان کی PhD کی کتاب تھی تو ہو سکتا ہے کہ موصوفہ نے اس بنا پر اس کتاب کو شامل یا ظفر گاندھی صاحب کو شامل نہیں کیا۔ لیکن میرا حافظہ جہاں تک ساتھ دے رہا ہے کہ جلوہ خضر نام کی ایک کتاب بھی ظفر صاحب کی آئی تھی جو تحقیق کے حوالے سے تھی، تو اس کتاب کے حوالے سے ظفر صاحب کا ذکر ناگزیر تھا۔ اور منصور صاحب کا بھی تحقیقی کوئی کام نہیں ہے، اور ہندو مورخین کی جو تاریخ انہوں نے لکھی ہے وہ شاید ان کا PhD کا تھیسس ہے، اس وجہ سے موصوفہ نے اس کو اس میں شامل نہیں کیا۔ سر آخری یہ کہ چونکہ آپ صدر جلسہ رہے ہیں تو ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ناظرین کو پیغام یہ دینا چاہتے ہیں کہ اپنے شاعروں اور ادیبوں کی قدر کیجیے، ایک دوم یہ کہ ادبی اور علمی جلسوں کا نہ صرف انعقاد کیجیے بلکہ اس میں شریک بھی ہوئیے اور اپنے نونہالوں کو یعنی نئی نسلوں کو بوسٹ اپ کیجیے، ان کی ہمت افزائی کیجیے کہ یہی جو ہے آپ کے علاقے کے نام کو اونچائیوں تک لے کر کے جائیں گے۔ کسی بھی علاقے کی نامآوری وہاں کے پڑھے لکھے لوگوں سے، وہاں کی علمی اور ادبی حیثیت کی وجہ سے ہوتی ہے، وہاں کی کتابوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے جن کتابوں کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی کوئی وقت نہیں ہے، لیکن آئندہ 50 برسوں کے بعد اس کتاب کی اہمیت ہو سکتی ہے، تو اس لیے اپنے لوگوں کی عزت کیجیے تو ہی آپ کی عزت دوسرے لوگ بھی آ کر کریں گے۔ بہت بہت شکریہ سر۔ تو وائٹل جوز میں جاوید ہمایوں صاحب کا استقبال، سر آپ کا استقبال شکریہ۔ آج جس مقصد کے تحت ہم آپ سے گفتگو کر رہے ہیں، آج مظفر کے شہر کمرٹی میں ایک بہت ہی نایاب کتاب مغربی بنگال میں اردو تحقیق کے حوالے سے منظر عام کرائی ہے۔ مصنفہ ڈاکٹر سلمیٰ خاتون نے جس جاں فسانی سے کوششیں کی ہیں، اس پہ تھوڑی سی آپ اپنے تاثرات دے سکتے ہیں۔ اس سلسلے سے محترمہ ڈاکٹر سلمیٰ خاتون کی اس کتاب پہ جتنی تعریف کی جائے بہت کم ہے۔ یہ انتہائی اہم موضوع ہے، خصوصی طور پر اس وقت کہ انہوں نے 200 سالہ 1818ویں صدی سے لے کے تاحال اردو تحقیق پر جو کام ہوا ہے، ہمارے محققین نے جو کام کیا ہے، جو کتابیں لکھی ہیں اور جو اس پر انہوں نے باضابطہ طور پر تنقیدی جائزہ لیا ہے۔ ایک یہ دوسری بات یہ ہے کہ سب سے بڑی اہم بات یہ ہے اور بہت اچھی بات قابل ستائش ہے کہ انہوں نے اپنے PhD کے کام کو اوپر جو ان کی کتاب آئی تھی، اس پر جو مقالہ تھا، تحقیقی مقالہ جس پر انہیں PhD کا نام ملا، اس سے ہٹ کر انہوں نے عام روش سے ہٹ کر انہوں نے تحقیق، محققین جو تھے ہمارے تحقیق پر انہوں نے اکٹھا کیا، اور نساخ سے لے کر موجودہ عہد کے ڈاکٹر شاہد صاحب، جس میں ہمارے 19ویں صدی، 20ویں صدی اور 21ویں صدی کے محققین ہیں، ڈاکٹر آخر 19 محققین کا ذکر خیر ہے، نساخ سے لے کر ڈاکٹر شاہد صاحب کا مالا ذکر ہے، اور بڑی اچھی گفتگو نے کی ہے، بہت اچھا مکالمہ کیا ہے، اور جب کہاں کہاں یہ روشنی ڈالی ہے کہ محققین کی زیادہ خدمات۔ آج کی اس تقریب کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ایک طرف مصنفہ ہیں، چونکہ ہمارے معاشرے میں اب وہ بات نہیں رہی، لیکن کہیں نہ کہیں وہ بات سچ بھی ہے کہ خواتین اس بہت سے شعبے میں اس ابھر کر نہیں آتی ہے، لیکن مصنفہ نے ان تمام روایت کو توڑا ہے اور اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔
इस सिलसिले में अभी भी मुझे मालूम हुआ रस्म दुनाई की तकरीब के वक्त कि इनकी वालदा जो दाइश आई थी, वालदा माजिदा ने इन्होंने बहुत बड़ा काम अदा किया, बड़ा रोल अदा किया, बड़ी खिदमत अंजाम दी और इन्हें पढ़ने के लिए पूरी आज़ादी दी। उसके साथ जो जिसे हम मुकम्मल आज़ादी कहा जाता है, उस सिलसिले से इनके शौहर नामदार ने भी पूरा साथ दिया और हम वक्त इनकी दिलजोई और हौसला अफजाई करते रहे। इसके साथ दूसरा पहलू ये यकीनी तौर पर है कि मज़ाफ़ात में जैसा हमें इल्म में हुआ कि ये पहली खातून हैं जिन्होंने PhD की, बल्कि उसके साथ ये पहली साहिब किताब खातून बन चुकी हैं। इस सिलसिले से हमारी ये तालबात जो है ख़ुसूसी तौर पर उस पर खुशगवार असरात मुंतसिम होंगे और उन बच्चियों की हौसला अफजाई होगी कि हमें अगर डॉक्टर सलमा खातून पढ़ सकती हैं, इस लायक हो सकती हैं, तो हम क्यों न करें। ये एक दूसरा पैगाम ये जा रहा है बाज़ाब्ता तौर पर कि लड़कियों या औरतों को शाना बशाना होकर मर्दों की तामीर तरक्की में और समाज और सोसाइटी की तामीर तरक्की में साथ देना चाहिए। और फिर तालीम याफ्ता, तहजीब याफ्ता होंगी तो हमारी नस्ल, हमारे बच्चे कामयाब होंगे और एक अच्छी सोसाइटी की दागदेल पड़ेगी। इसकी तरबीत और इसकी तरसील और इसकी तश्कील बड़ी कामयाबी के साथ अंजाम होगी। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया सर। वाइटल न्यूज़ में सर आपका इस्तकबाल है। बहुत बहुत शुक्रिया। चूँकि आज जिस हवाले से आपसे गुफ्तगू करनी है, आज शहर कम्युनिटी मज़ाफ़ात का एक बहुत ही मानील एक शहर जिसे हम कम्युनिटी के नाम से जानते हैं, जहाँ आज एक अदबी तकरीब मुनक्किद हुई और कहीं ना कहीं ये कहा जाए कि आज की इस तकरीब ने बहुत दूर तक एक पैगाम दिया है कि हमारे माशरे की अगर ख़वातीन ने अगर कमर बांध लिया है कुछ कर गुजरने के लिए तो वो किया जा सकता है। जैसा कि डॉक्टर सलमा खातून की कावसियों का ये नतीजा है कि आज ये उनकी किताब बंगाल में उर्दू तहक़ीक़ के नाम से मंजर आम कर रही है। इस पर थोड़ी सी आप ऐसा है, सबसे पहले तो मैं मुबारकबादी पेश करूँगा मुसन्निफ़ा को कि बंगाल में उर्दू तहक़ीक़ के मौजू पर उसने अपनी किताब पेश की। ये कम्युनिटी के लिए, पूरे इलाके के लिए, बिलख़ुसूस नई नस्ल के लिए एक उम्दा पैगाम है। आम तौर से ये लोग सोचते रहे हैं, बहुत सारे लोग दूसरे इलाकों में भी इस तरह सोचते हैं और एक बात बहुत गलत फहमी की तरह लोगों में आम है कि लड़कियों की तालीम पर रुकावट लगाई जाती है। लेकिन सलमा खातून ने अपने कामों से ये साबित कर दिया कि लड़कियों की तालीम पे कहीं रुकावट नहीं है। अगर लड़कियां तालीम हासिल करने की तरफ माइल हो जाएं तो हर तरह से उनके लिए हर फील्ड में काम करने की जगह है। और इसमें ये भी देखा जा रहा है कि जिस माहौल से, जिस मुआशरे से होकर सलमा खातून ने ये तहकीक के मौजू पर अपनी किताब पेश की है, तो ये न सिर्फ ये कि कामयाब है बल्कि मेरे हिसाब से ये नायाब भी है। सर एक और सवाल जो हमें हमारे ज़हन में उभर कर आ रहा है वो ये कि मुसन्निफ़ा ने जिस तरह की कोशिशें की हैं, ये भी सवाल उठ रहा है कि उन कोशिशों में कहीं ना कहीं एक कमी सी रह गई है। बहुत से कलमकारों नहीं, यहाँ मैं ये कहना चाहूँगा कि तहकीक और तनकीद ये दो हिस्से इस तरह के रहे हैं कि जिन पर काम करने के बाद किसी को नहीं कहा जा सकता है कि मैंने मुकम्मल तौर पर इस पर काम किया, इसलिए कि ये दोनों सिनफें बहुत ही नाजुक हैं, बहुत ही खुश्क हैं। अक्सर काम करने वाले नहीं मिलते हैं। जिन लोगों ने काम किया है वो भी समझते हैं कि जितना भी काम कर दिया जाए, इन दोनों असनाफ पर काम करने के बाद भी तशफ़ी बख्श काम नहीं कहा जा सकता है। यही वजह है कि कहीं कहीं ऐसा लगेगा कि इसकी तहकीक में भी कुछ कमी रह गई, कहीं कहीं ऐसा लगेगा कि तहकीक अपने असल हिस्से से, असल जाविये से बाहर निकल गई। लेकिन इन तमाम के बावजूद मुबारकबाद तो इस बात पर है कि तहकीक जैसे खुश्क मौजू पर उसने कोशिश की। बहुत बहुत शुक्रिया। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया।
जी हाँ नाज़रीन, अभी आप कोलकाता के मज़ाफ़ात का शहर कमरहट्टी के कोलकाता मैरिज हॉल से किताब रस्म रुनुमाई की तकरीब से रूबरू हो रहे थे। इस शहर का शुखन अदब के शुमार में तहजीब गुफ्तगू है यहाँ के दियार में। अब हमें आप इजाजत दे, आदाब।